अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूँ। ये एक मीम लायक एक ये मटेरियल मैंने आपको दे दिया है। हाँ कालिया तेरी मीम्स बनेंगी। अब मैंने अगली इतवार कोई नख्त जवाब दिया, 5 अकीदे से बताए कि इसका जवाब दे, और मैंने उस वक्त बता दिया था कि क़यामत तक इनकी आने वाली नस्लें भी इसका जवाब नहीं दे सकती, क्योंकि इनके बुजुर्गों ने काम डाला है। चलिए शुरू करते हैं। पहले मेरे सवाल का जवाब दे, और मेरे सवाल का जवाब दे। उन्होंने सवाल ये किया कि आप इंजीनियर को नहीं सुनते, ये सवाल की तरह उनका जी मैं। ओ भाई छोड़ा हुआ आपका एजेंट था, हमारी स्ट्रीम पर आया क्यों? हैं ओ भाई छोड़ा हुआ आपका एजेंट था, हमारी स्ट्रीम पर आया क्यों? मौलवी की अकल पूरी जी होती है, तो ऐसी अकल का फिर मातम ही करना चाहिए ना। तो अगर आपको आज प्लम्बरिज्म के ऊपर गुफ्तगू सुननी है तो ये जरूरी है कि एक बड़ी बोतल रखो, पॉपकॉर्न लेकर बैठे, साले जूनियर आर्टिस्ट होकर हीरो के डायलॉग मार रहा है, चाय वाय लेकर बैठे, एक चिप्स का पैकेट, वैसे भी ठंड का जमाना है, कॉफी शॉफी ले लें, एंजॉय करो चिखा। स्ट्रीम के शुरू में आप हजरात चूंकि आज के टॉपिक से वाकिफ हैं खंग के एक बार खंग के कहो कि आज हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के ऊपर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। आजा यानी हर एक के नजदीक टाइम की बड़ी अहमियत है, तो हम सबका वक्त बच जाएगा, मेरा भी आपका भी, अगर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब इसी वक्त हमारी दावत कबूल करके हमारे पास आ जाए। तुम्हारा क्लेम है कि इंजीनियर साहब ने फिरका लॉन्च किया, ये भी इसने एक वीडियो में बात की थी कि इंजीनियर साहब एक नया फिरका बना रहे हैं, तो उस फिरके का बानी फिर बकौल तुम्हारे फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट मैं हुआ ना। बात तो सही है। तो मेरे मुकाबले पे फिर गली मोहल्ले का कोई नहीं आएगा, तुम्हारा बड़ा आएगा, और वो तकी उस्मानी साहब है। फिर भी मैं तुम्हारे लिए आसान कर देता हूं, वो नहीं आ सकते ना कि वो चब जुबान नहीं है, मुनाजरे का फन नहीं जानते। अब लादा बात है कि तुमने उनको अपना बड़ा मान लिया जबकि उनके पास ये फन भी नहीं है। चलो वो किसी के हक में वीडियो बना दे, मैं उसके साथ बैठने के लिए तैयार हूं। एकेडमी आ जाए, कुर्सी पे बैठाऊंगा, सामने बैठूंगा, और अगर नहीं आ सकते ऑनलाइन आ जाए, इसके बाद तो कोई ऑप्शन नहीं ना रह गया। लेकिन मुझे मालूम है कि सूरज मगरिब से निकल जाएगा, लेकिन मिर्जा हमारी स्ट्रीम पर नहीं आएगा। जब तुम्हारे अपने मौलवी तुम्हें इस काबिल नहीं समझते कि तुम्हारे हक में इतनी सी वीडियो बना दें, मैं तुम्हें इस काबिल समझू कि अपने सामने बिठा लूं। गुफ्तगू करने के बाद अब मैं आप हजरात से एक चीज का और यानी बरमला इजहार करना चाहूंगा, इरशाद, और वो ये है इरशाद कि हम इंजीनियर के टॉपिक पर गुफ्तगू कर क्यों रहे हैं। काफी परेशान है, यानी आखिर क्या वजह है कि हमने अपने मनहज को बदल दिया? क्या हम रद्द इरहाद पर अब गुफ्तगू नहीं करेंगे? क्या हमने अपने टॉपिक को बदल दिया है? नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, हम आज भी लिबरलिज्म के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, आज भी हम उन्हीं जदीद मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, यही हमारा मनहज है, यही हमारा टॉपिक है, हमने अपने टॉपिक को नहीं बदला है। ठीक है, समझ गया। डिस्क्लेमर के तौर पर कह रहा हूं कि हम फिरका परस्ती को प्रमोट नहीं करते हैं। तो मैंने क्या कहा था ना, झूठ बोलना बंद करो। मुझसे आप कभी नहीं सुनेंगे कि मैं देवबंद का दिफा कर रहा हूं या बरेलवियों के खिलाफ कोई बात कह रहा हूं वगैरह वगैरह, आप मुझसे कभी नहीं सुनेंगे इंशाअल्लाह। रुको जरा, सब्र करो, आगे चल। और लोगों को ये बात कही कि आप 100% हनफी बन जाओ, आप हनफियत को फॉलो करो। आपको ऐसा लगता है कि भाई इमाम अबू हनीफा के जो उसूल हैं यार वो मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं, तो ठीक है आप शाफी मसलक को फॉलो करें, लेकिन फिर 100% फॉलो करें। ये नहीं होगा कि नहीं आज शाफी कल हनफी परसों मालिकी और तरसों हम्बली कीजिएगा, ये ठीक नहीं हो रहा, आप गलत कर रहे हैं सर। इमाम के कौल को ले सकते हैं, इमाम के कौल को ले सकते हैं, लेकिन फिर 100% फॉलो करें। ये नहीं होगा कि नहीं आज शाफी कल हनफी परसों मालिकी और तरसों हम्बली। तो अब अगर हम पब्लिक को इजाजत दे दें कि वो जब चाहे जिस फिका को फॉलो करे, तो दीन एक तमाशा बन जाएगा। और हनफियत में जाहिर सी बात है मुफ्ती साहब का अपना फिरका भी आ जाता है, देवबंदी, और जो इनके बड़े बड़े बुजुर्ग हैं उनको ही जाहिर सी बात है फॉलो करना पड़ेगा। मुझसे आप कभी नहीं सुनेंगे कि मैं देवबंद का दिफा कर रहा हूं। जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते हैं। लेकिन क्या करें, लिबरलिज्म से बात अब आगे बढ़कर प्लम्बरिज्म पर चली गई। प्लम्बर टूटियां तो तुहाड़ियां कसियां ने प्लम्बर ने। लिबरलिज्म से बढ़कर जो मसला है वो प्लम्बरिज्म है, और जाहिर है कि इतना मुश्किल वक्त फिरकों ने कभी नहीं देखा था, और वो इसलिए है कि जो प्लम्बरिज्म है वो लिबरलिज्म की एक शाख है। एक कब्र प्रस्त जो एक उस फिरके से ताल्लुक रखता है जो मुर्दों को पुकारते हैं मदद के लिए, उसने मेरे खिलाफ में। दरअसल सेक्युलरिस्ट रैंड रिपोर्ट की सेक्युलरिस्ट के मुताबिक उनका जो डिस्क्रिप्शन है वो आपके ऊपर फिट हो रहा है। सेकुलरिज्म के ऊपर वो जो गलत फहमी पैदा हो गई थी, आपने दोबारा भी उसको किया, लेकिन लोग उसको ये कहते हैं कि आप जो है वो पाकिस्तान के अंदर सेकुलर निजाम के हामी है, जो कि आपने क्लियर कर दिया। यार ये बात मैंने उनकी पॉडकास्ट में भी क्लियर की हुई है, आप जाके खुद सुन लें।
یہ اب آپ جب بار بار کسی کو کہتے ہیں، مثلا یہ اسی طریقے سے میں اگر کہوں کہ قادیانیوں کو بھی زندہ رہنے کا حق ہے، ان کی پرسیکیوشن نہ کریں، صرف ان کو دعوت دیں تاکہ وہ اسلام میں آ جائیں، اس کے بعد ایک بندہ راگ لاپنا شروع کر دے کہ انجینئر صاحب قادیانیت پروموٹ کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب کتنا خطرناک ہے آپ کو پتہ ہے؟ اس ملک کے اندر میں کسی کو اجازت دوں گا کہ میری لائف کو ونریبل کرے اس طرح کی باتیں کر کے، جو بات میں نے کی نہیں ہے؟ بھئی تم اگر اس کو سمجھتے ہو نا ایسے ہے تو تم اپنی دعوت پیش کرو، مجھے کیوں گالی دیتے ہو کہ میں یہ کر رہا ہوں؟ مجھے کیوں ایسا کہتے ہو؟ میں نے تو وہ کہا ہی نہیں ہے۔ ایک صاحب نے مجھ سے شکوہ کیا کہ میں یہ کیوں الزام لگاتا ہوں کہ انجینئر صاحب کو رینٹ کارپوریشن والے پیسے دیتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، یہ الزام میں کبھی نہیں لگا رہا ہوں، خود آرام کے چندے اکٹھے کرتے ہیں، ٹوٹل ان کی اوقات یہ ہے۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں اینڈ آئی ریپیٹ کہ رینٹ کارپوریشن کا کی جو ڈسکرپشن ہے وہ انجینئر صاحب کے اوپر فٹ ہوتا ہے۔ ہم گٹر کے پانی سے جائز طریقے سے وضو کرنے کے قائل ہیں، یہ وہی چیز ہے۔ رینٹ کارپوریشن میں رینٹ رپورٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ان کو لڑواؤ آپس میں، پتہ لگ گیا کہ ڈسٹیشن تو بول رہے ہیں، تاکہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ لڑتے رہیں اور آپ اپنا کام نکال لیں۔ بہت نازک صورتحال ہے۔ تو بھائی انجینئر صاحب اس کے علاوہ اور کیا کر رہے ہیں؟ وہ دیوبندی کو بریلوی سے لڑاتے ہیں، بریلوی کو دیوبندی سے لڑاتے ہیں۔ ابھی میں گالی نہیں دے سکتا، نہیں گالی نہیں دینا، فیملی دیکھتی ہے، ورنہ میں ایسے گالی دوں، ایسے گالی دوں نا، زندگی بھر یاد رکھیں یہ بڑے ہوئے۔ تو بھائی انجینئر صاحب اس کے علاوہ اور کیا کر رہے ہیں؟ وہ دیوبندی کو بریلوی سے لڑاتے ہیں، بریلوی کو دیوبندی سے لڑاتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پرانے قصے چھوڑے۔ پرانے قصے کیسے چھوڑ دیں؟ تم لوگوں نے چھوڑ دیے، تم لوگوں نے اسلام کو فرقوں میں بانٹا ہے تو انہی پرانوں کے نام پہ ہی بانٹا ہوا ہے نا۔ جب تک پرانے کے ٹائرے میں کھڑے نہیں ہوتے آگے ہم کیسے چلیں گے؟ یہ بڑی اچھی بات کہی آپ۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پرانوں کو چھوڑ دیا جائے۔ یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ قادیانی کہیں غلام قادیانی کو چھوڑیں، آپ وہ اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، ہم سے بات کریں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب تک تم اس دجال کو جس نے دعوے نبوت کیا دجال نہیں مانتے، ہم آگے کیسے چل سکتے ہیں؟ تمہارے بزرگوں نے تو بالکل عجیب و غریب فتوے دیے ہوئے ہیں کہ بھئی گستاخی توبہ ہی قبول نہیں ہے، دنیا میں ہم اسے آخرت میں پہنچا دیں گے، آخرت میں جا کے بخشش ہو جائے گی، دنیا سے ہم اسے نکالیں گے۔ میں نے انجینئر صاحب کے تعلق سے یہ کہا کہ بھائی انجینئر نے تو ایک نیا فرقہ بنا دیا۔ تو میں نے کیا کہا تھا؟ نا، انجینئر تو ایک نئے فرقے کا بانی ہے، فرقہ انجینئریہ وغیرہ وغیرہ، یہ بات میں نے کہی۔ ٹھیک ہے جی، یہ میری بہت بڑی غلطی اور میری بھول تھی۔ میں نہیں سمجھتا کہ انجینئر نے کسی نئے فرقے کا اضافہ کیا ہے۔ بہت چنگا نام ہے۔ انجینئر نئے فرقے کا بانی نہیں ہے، میں اپنی بات سے رجوع کرتا ہوں۔ البتہ میں یہ کہتا ہوں کہ انجینئر جدیدیت اور قادیانیت کا فرنٹ مین ہے، اور اللہ کے فضل سے ہماری اس پلیٹ فارم کی دعوت سے کئی قادیانیوں نے اسلام قبول کیا، اور وہ صرف اس وجہ سے کیا کیونکہ میں نے چندے نہیں اکٹھے کرنے ہوتے کہ ایک قادیانی کو مسلمان کر کے پہلے بریلویوں کے پاس وہ جاتا ہے، وہاں مسلمان ہوتا ہے، پھر وہی کچھ عرصے بعد دیوبندیوں کے پاس جا کے مسلمان ہو رہا ہوتا ہے تاکہ ادھر کا چندہ ادھر سے ڈیوائڈ کرے، ادھر کا ادھر سے سارا ہوتا ہے۔ یہ کام ہم نے کرنا نہیں ہوتا، ورنہ میں لاگے ویڈیو بنانی شروع کر دوں۔ ان کو یہی چیز اٹریکٹ کی ہے کہ جو ہمیں جھوٹے سہارے تصوف کی عبارتوں کے اوپر دیے ہوئے تھے، کوئی بندہ تو آیا جس نے صوفیاء کو بھی اور غلام احمد قادیانی دجال کو بھی دونوں کے غلط نظریات کو غلط کہا ہے۔ یہ چیز نے لوگوں کو اٹریکٹ کیا۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو میرے بھائی اب تو پڑھی لکھی دنیا ہے، اب یہ جو آپ کی بھیڑ بکریاں وہ تو آستہ یہ آلموسٹ ختم ہونے والی ہیں، 50 60 سال کی تو ہو چکے ہیں ان کے بھیڑ بکریاں جو ہے۔ اب تو جو آگے نوجوان نسل ہے وہ تو یوٹیوب کو دیکھتی ہے اور اپنی عقل بھی استعمال کرتی ہے، تو آپ کی اولادیں تو یہ بات نہیں قبول کریں گی، تو آپ کر لیں جس طرح وہ کہندے نے خادم رضوی صاحب پیڑ پا کے دیکھ لو، تو پیڑ پا لے، ایسی علمی پیڑ پایا ہے، آ جاؤ تسی بھی اپنا مقدمہ رکھو، میں بھی رکھنا۔ اور فرقوں کی دکانیں بند، the damage has been done۔